अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। बेटा आज जो है जुमातुल मुबारक है और चूंकि टाइमिंग भी आप लोगों की बहुत शॉर्ट है तो मैंने ये मुनासिब समझा कि मैं बी का ही आपको थोड़ा सा काम करवा दूं ताकि आगे आपको जो छुट्टियां हैं उसमें आप ये अच्छी तरह से लर्न कर लें और लिखें भी। हमेशा मेरा फोकस ये होता है कि आप जो भी लर्न करें उसको बहुत अच्छे से लिखें। तो आज जो है बेटा बोर्ड पे आपके सामने जो भी आप देखें नजर आ रहा होगा आपको कि वालेकुम अस्सलाम बेटा, शाबाश, अच्छी बात है। आप सब बच्चे जो है बस सलाम जो करते हैं तो इससे ज्यादा अच्छी बात और क्या हो सकती है कि आप सलामती भेजते हैं। और आज वैसे ही जुमातुल मुबारक है और जुमातुल विदा भी है, यानी कि रमजान के अशरे का ये जो आखिरी रमजानुल मुबारक के महीने का आखिरी जुमा है। और इसमें बेटा जितनी हो सकता है, ये नहीं मैं कह रही कि आज के दिन इस अशरे में जितनी हो सकता है बेटा दुआएं करें, अपने लिए करें, अपने मुल्क के लिए करें। अल्लाह ताला हमारी जो है इस आफत से, इस मुसीबत से हमारी जान जो है वो छुटकारा मिल जाए हमें। जो लोग सैकड़ों बीमार हैं और शफा नहीं अभी उनको मिली, मुकम्मल तौर पे सेहत याबी की उनके लिए शफा के लिए दुआ करें ताकि अल्लाह ताला उनको ठीक कर दे। और आप लोगों की दुआएं कभी भी रद्द नहीं होती। वैसे अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि किसके लिए क्या चीज बेहतर है और बेहतरीन है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, चूंकि हम मुसलमान हैं और हमारा यकीन है दुआओं पे कि अल्लाह ताला हमारी दुआएं जो हैं वो बहुत सुनते हैं और सुनने वाले हैं और वो कभी भी किसी की दुआ को रद्द नहीं करते। तो आप बेटा दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इस पूरे मुआशरे को, ना सिर्फ हमारे मुल्क को बल्कि जितने भी ममालिक हैं सबको, और इस मुआशरे के जो है, वालेकुम अस्सलाम बेटा जो एंटर हो रहे हैं, जी जी, तो बेटा आज सब ने आपने इज्तिमाई दुआ करनी है और इंशाअल्लाह ताला मुझ समेत हम लोग रो के गिरगिरा के आंसू बहा के अपने मुल्क और मिल्लत के लिए सबके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हमें इस मुसीबत से, इस लानत से छुटकारा दे दे ताकि हम अपनी जिंदगियों को वैसे ही गुजारें जैसे कि इससे पहले हम गुजारते थे, बगैर किसी परेशानी के और खौफ के। अच्छा जी, आज जो बेटा मैंने सिलेक्ट किया आपके लिए मजमून है और इसकी मैं रीडिंग करूंगी आपके सामने और वही जो प्रोसीजर हमारा चल रहा है कि जैसे आपको मैं सेंड कर दूंगी, ठीक है। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है समझ में दीदावर। शाबाश, वेरी गुड। ये कौन बोला है? ये ऐसे मेरे ख्याल में आप लोगों ने 6 में भी किया हुआ है। ओके करके मुझे बताएं जी। अफरोजा कौन बोला है? अलिशबा, माइक किसका ऑन है इस वक्त? चलें जी। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा, यानी कि हजारों साल बाद जाके कहीं ऐसी शख्सियत पैदा होती है जो कि अल्लाह ताला जिसे जहां मुनासिब समझते हैं, जिस कौम की बेहतरी समझते हैं वहां पे उसे पैदा फरमा देते हैं और वो शख्सियत जो है वो मुल्क और मिल्लत के लिए रहनुमा का काम देती है या काम आती है। तो जब भी बेटा हम ऐसे किसी पर्सनैलिटी के ऊपर, शख्सियत के ऊपर ऐसे जो है लिखते हैं तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? सबसे पहले हम इंट्रोडक्टरी लाइन लिखेंगे कि ये शख्सियत जो है वो तारीख में ऐसी शख्सियात रोज बरोज पैदा नहीं होती। और जब अल्लाह ताला किसी कौम की भलाई या बेहतरी जानता है, समझता है, तो वहां पर वो उस हस्ती को पैदा कर देता है क्योंकि उसे अल्लाह ताला को उस कौम की बेहतरी मंजूर होती है। सबसे पहले हम उसका तारुफ जो है बताते हैं। अब तारुफ में क्या होगा? पहले आएगा कि वो कहाँ पैदा हुए, क्योंकि पर्सनैलिटी के हवाले से जब भी हम कभी ऐसे या मजमून लिखते हैं तो सबसे पहले हम जो है एक दो वो लाइन तारीफ की सूरत, उसकी तारीफ में शख्सियत के हवाले से, और फिर उसके बाद हम बताएंगे कि उनका तारीख पैदाइश क्या है या कहाँ पैदा हुए। पैदाइश के हवाले से हम बताएंगे कि क्या है या उनका किस शहर में पैदा हुए, किस सन में पैदा हुए और किस जगह पैदा हुए। अब जैसे इलामा इकबाल का ऐसे सेम यही ऐसे जो है आपने किया है 6 में किया है, ऐसे ही है ना? अच्छा, मलिका बोली थी, ठीक है जी। सेम यही ऐसे जो है वो आपने 6 में किया हुआ है और इसमें भी मेरे ख्याल में चेंजिंग कोई नहीं है, तकरीबन वही है। थोड़ा सा होगा नीचे से थोड़ा सा
थोड़ा सा लेंथी होगा, बाकी वही ऐसे है, ठीक है। अब मैं रीडिंग कर रही हूँ, साथ साथ मैं यहाँ पे पॉइंट्स बताती जाऊंगी। पहली लाइन मैंने बता दी कि तारीख में ऐसी शख्सियात रोज पैदा नहीं होती जिन पर फख्र किया जा सके या जिन्हें हम कभी भुला सके। अल्लाह ताला को जिस कौम की जिस भलाई या बेहतरी मंजूर होती है, वो वहां पे ऐसी जो है रहनुमा हस्तियों को पैदा फरमा देते हैं। अब पैदाइश इलामा मोहम्मद इकबाल सियालकोट शहर में सूफी नूर मोहम्मद के घर 1877 को पैदा हुए, 9 नवंबर 1877। इनकी अब जो डेट आ गई है हमारे पास वो ये है 9 नवंबर 1877, 1877 ये पैदाइश में आ जाएगा। फिर इसके बाद आपका जो बैकग्राउंड बताया जा रहा है वो ये है कि आपके वालिद इंतहाई नेक बुजुर्ग थे और इलामा इकबाल ने इब्तदाई तालीम, अब अगला जो हमारे पास पॉइंट आ रहा है वो क्या है, तालीम का आएगा, ठीक है। तालीम के बाद जो है इनके कारनामों पर या इन्होंने क्या क्या किया कौम और मुल्क और मिल्लत के लिए वो आएगा। फिर चूंकि ये शायर है हमारे कौमी, फिर इसके बाद इनकी किताबें आएंगी, फिर इनकी एंडिंग आएगी, तारीख वफात आएगी, ठीक है। ये आपका ऐसे इन पॉइंट्स पर मुश्तमिल होगा। हमेशा इन पॉइंट्स को 1 2 3 जो है अपने रफ कॉपीज पे या बुक पे इनको नोट डाउन कर लें कि हर पर्सनालिटी में ये पॉइंट्स आपने लाजमी लिखने हैं। अच्छा जी, इलामा इकबाल ने इब्तदाई तालीम एक मकतब से हासिल की। मकतब कहते हैं मदरसे को, अगर आपको ये मुश्किल लग रहा है तो आप उसको एक स्कूल से हासिल की, सियालकोट के एक स्कूल से हासिल की, इस तरह से लिख लें। फिर मिशन हाई स्कूल में दाखिला ले लिया, यानी फिर हाई स्कूल चले गए। हाई स्कूल 6 to 10 होता है, ठीक है। अपनी जहानत की वजह से पहले उन्होंने प्राइमरी में वजीफा पाया। वजीफा कहते हैं स्कॉलरशिप को, इसको आप वजीफा ही लिखेंगे क्योंकि स्कॉलरशिप जो है वो इंग्लिश का वर्ड है और वजीफा जो है वो उर्दू का लफ्ज है। और प्राइमरी यानी 1 to 5, यानी 5 क्लास जब आपने पास कर ली तो उसको ना सिर्फ पास किया बल्कि उसमें आपको स्कॉलरशिप भी मिला। फिर मिडल में भी, अब मिडल कौन सी क्लास होती है, मिडल 8वीं क्लास को कहते हैं। मिडल में भी आपने यही एजाज हासिल किया, यानी 8वीं क्लास में भी आपको वजीफा मिला। और उसके बाद फिर आप सियालकोट से आपने एफए किया, यानी एफए तक की तालीम जो थी वो आपने सियालकोट से हासिल की। एफए की तक तालीम जो थी ये याद रखिएगा वो आपने सियालकोट से हासिल की। सियालकोट में ब्रैकेट में लिख रही हूँ। फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर आप कहाँ पे आ गए, फिर आप गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर आ गए, जीसी कॉलेज का आपको पता है जो यूनिवर्सिटी भी है, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर आ गए। यहाँ से आपने फलसफा में एमए किया। अब जीसी से गवर्नमेंट कॉलेज से आपने एमए किया है फलसफा में, फलसफा में एमए किया, एमए। अच्छा जी, फिर कुछ अरसा गवर्नमेंट कॉलेज में दरसो तदरीस के शोबे से मुंसलिक रहे। अब दरसो तदरीस क्या होता है, पढ़ना और पढ़ाना, यानी उस्ताद बन गए। जब आपने यहाँ एमए किया यहाँ से, फिर कुछ अरसा आप यहाँ पर उस्ताद के ओहदे पर फाइज रहे। फिर उसके बाद इकबाल की माशाल्लाह से माशाल्लाह, उस जमाने में 1877 का जमाना है और उसके बाद आप हिसाब लगा लें 10-15 साल बाद की तालीम इकबाल की। जाहिर है 16 साल का बच्चा मैट्रिक पढ़ करता है ना, तो आप हिसाब लगा लें कि उस दौर में इतनी हाई एजुकेशन हासिल करना। फिर इकबाल ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी थे, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी यहाँ पे नहीं है, बाहर है, अब्रॉड से क्या किया, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से, यहाँ पे मैं साथ साथ ये चीजें लिखती जाती हूँ ताकि अभी अभी आपको सुन के ही याद हो जाए। बारेट लॉ किया, बारेट लॉ की डिग्री हासिल की, ठीक है। वकील भी थे ना ये, लेकिन इन्होंने शोभा पेशा जो है वो अपना वकालत की बजाय शायरी को चुना। फिर आपने जर्मनी से पीएचडी की डिग्री हासिल की, जर्मनी से बारेट लॉ किया कैम्ब्रिज से, और जर्मनी से क्या किया, पीएचडी। पीएचडी की डिग्री मिल जाए तो फिर आप जो है डॉक्टर कहलाए, डॉक्टर इलामा मोहम्मद इकबाल। जर्मनी से आपने पीएचडी की डिग्री हासिल की। अब उसके बाद आ जाती है इलामा इकबाल की शायरी। नंबर 4 पॉइंट इज उनकी शायरी, जिसकी वजह से ये मशहूर है, हमारे कौमी शायर हैं, शायरी। अब इलामा इकबाल को बचपन से ही शेर व शायरी से मोहब्बत है। जैसे आप में बहुत से बच्चे होंगे जो कि अभी से पोएम्स लिखते हैं, छोटे छोटे पोएम्स लिखते हैं, आजाद नज़म लिखते हैं,
یعنی مکفہ اور مسجع نہیں ہوتی. مطلب یہ ہے میرا کہ اس میں قافیہ اور ردیف چاہے نہ بھی ہو, آزاد نظم جو ہوتی ہے جو ہر طرح سے آزاد ہوتی ہے اس طرح کی پابندی کے بغیر. تو ابھی بھی بچے آپ میں سے بہت سے پوئمز لکھتے ہیں, اشعار لکھتے ہیں اور کچھ پروز بھی لکھتے ہیں, یعنی نثر بھی لکھتے ہیں. تو اسی طرح سے علامہ اقبال کو بچپن سے ہی شعر و شاعری سے محبت تھی. علامہ اقبال نے بچوں اور نوجوانوں کے لیے بہت سی نظمیں لکھی. علامہ اقبال کی شاعری نے برصغیر کے مسلمانوں کے دلوں میں آزادی کا جذبہ پیدا کیا. ٹھیک ہے, اب جناب اس کے بعد کیا آ جاتا ہے, وہ دور جب کہ مسلمان جو تھے غلامی کی چکی میں پس رہے تھے برصغیر میں. انگریزوں کی کوشش تھی کہ جو اقتدار ہے وہ ہندوؤں کو مطلب مل جائے, کیونکہ اس سے پہلے مسلمانوں نے 1000 سال تک حکومت کی تھی. مسلمانوں نے حکومت کی برصغیر پر, اور اس میں ہندو بھی شامل تھے, ہندوؤں پہ کی اور ہر مذہب کے جو بھی تھے اقلیت میں جو بھی مذاہب تھے ان پر حکومت کی. اب ہندو بدلہ لینا چاہتے تھے, وہ چاہتے تھے کہ انگریز یہاں سے چلے جائیں اور مسلمانوں پر وہ حکومت کریں, انہیں اپنا غلام بنا لے. اب علامہ اقبال نے ان کی ذہنیت کو دیکھ لیا تھا, تو اس کے بعد جو تھی اسٹرگل سٹارٹ ہو گئی کس کی, اس کے بعد اسٹرگل سٹارٹ ہو گئی آزادی کے لیے. پھر یہاں پہ جو اگلا پیراگراف ہے, تصور پاکستان, یعنی پاکستان کا تصور. اب سیاست میں ان کا حصہ کیا ہے, یا آپ یہاں پہ لکھ لیں تصور پاکستان, یا پھر علامہ اقبال نے پاکستان کا یعنی ایک الگ ملک کا تصور دیا کہ ایک مسلمانوں کا علیحدہ ملک ہونا چاہیے جہاں پر وہ اپنی مرضی سے زندگی گزار سکیں, زندگی بسر کر سکیں. اور پھر انہوں نے کیا کیا کہ اپنی شاعری کے ذریعے مسلمانوں میں آزادی کا جذبہ پیدا کیا. پھر کیا ہوا کہ اس وجہ سے علامہ اقبال کو مفکر پاکستان بھی کہا جاتا ہے. جب انہوں نے تصور پاکستان دیا تو اس وجہ سے ان کو مفکر پاکستان, مفکر کس کو کہتے ہیں, سوچنے والا, غور و فکر کرنے والا, یعنی پاکستان کے لیے غور و فکر کرنے والا, یا ایک الگ ملک کے لیے وہ سوچنے والا, غور کرنے والا. سب سے پہلے علامہ اقبال نے پاکستان کا تصور پیش کیا, جس کی وجہ سے ان کو مفکر پاکستان بھی کہا جاتا ہے. اب نیچے ان پہ آ جاتی ہیں ان کی کتابیں. نمبر 6 پوائنٹ جو ہے, نمبر 6 پوائنٹس میں ہوگی ان کی کتابیں. کیا ہو اچھا جی, یہاں پہ ان کی کتابیں آ جائیں گی آگے, یعنی اقبال کی. اب بس اتنا سا ہے آپ کا اتنا زیادہ نہیں ہے, لینتھی ایسے نہیں ہے. جو میں نے پوائنٹس بنائے ہیں اگر ان کی طرح سے آپ یاد کریں گے تو آپ کو بہت جلدی یاد ہو جائے گا. اب اینڈ پہ انہوں نے آپ یہاں پہ دیا ہوا ہے ان کی اردو شاعری میں کتابیں جو ہے, کتابوں کے نام, یعنی جو بھی شاعری انہوں نے کی ہے ان کے نام. یہ پوائنٹس بیٹا میں جسٹ آپ کی لرننگ کے لیے بنا رہی ہوں. اگر آپ اس کو لکھنا چاہتے ہیں یہ 6 پوائنٹس لکھ دیں, اور یہ آپ نے ضرور ایسے میں لکھنے ہیں یہ 6 کے 6 پوائنٹس. ویسے آپ نے ہیڈنگ نہیں دینی, ویسے ایسے میں ہیڈنگ نہیں دینی. جی ملکہ کیا پوچھ رہی ہیں؟ ہاں جی بالکل بالکل, یہ چیپٹر نہیں ہے بیٹا, یہ ایسے ہے. ملکہ یہ آپ کو ابھی بھی نام سے پتہ نہیں چلا علامہ اقبال کے, یہ چیپٹر نہیں ہے, یہ ایسے. آپ کی بک میں ہے کوئی ایسا چیپٹر کبھی پہلے ہوا؟ چلیں جی, علامہ اقبال کی اردو شاعری کے جو ہے کتابیں ہیں وہ ہے بانگ درا, بال جبریل, ضرب کلیم, ارمغان حجاز. فارسی میں ان کی کتابیں ہیں پیام مشرق, زبور عجم, جوید نامہ, مثنوی اسرار ہدی, اور ارمغان حجاز جو کہ اردو کی کتاب ہے, شاعری کی کتاب ہے, اس کا کچھ حصہ فارسی میں بھی شامل ہے. اب جناب لاسٹ والا جو پوائنٹ ہے وہ ہے نمبر 7 والا, نظر آ رہا ہے آپ کو بورڈ؟ جی یہ ہے ان کی تاریخ وفات, یعنی کہ کب یہ فوت ہوئے. علامہ اقبال 21 اپریل 1938 کو اس جہان فانی سے کوچ فرما گئے. آپ اس کو بہت آسان اس میں بھی کر سکتے ہیں کہ علامہ اقبال 21 اپریل 1938 کو 1938, یہاں پہ میں لکھ دیتی ہوں بورڈ پہ, 21 اپریل 1938 یعنی 1938 کو اس جہاں سے چلے گئے.
اور آپ بادشاہی مسجد کے پہلو میں آسودہ حق ہیں، یا بادشاہی مسجد میں آرام فرما رہے ہیں، یا آپ کی قبر بادشاہی مسجد کے پہلو میں ہے، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر شبنم افشانی کرے۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ آج آپ کا چھوٹا سا جو تھا، چھوٹا تو نہیں ہے خیر، ایسے جو ہے آپ کا یہ لیکچر تھا۔ اس میں سب سے پہلے اشعار 2-3 دیے ہوئے ہیں اور وہ دونوں تینوں اشعار یاد کرنے ہیں آپ نے۔ یہاں پہ میں لکھ دیتی ہوں، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر، یہ بھی ابھی کوئی بچہ، ملکہ آپ بولیں گی، بتائیں گی آگے کیا آئے گا؟ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ پھر اس کے بعد ہے لاسٹ والا، جہاں میں اہل ایمان، جہاں کہتے ہیں دنیا کو، جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں۔ خورشید سورج کو کہتے ہیں کہ ایمان والے سورج کی طرح سے ہوتے ہیں، چمکتے رہتے ہیں، سورج جیسے روشنی پھیلاتا ہے، چمکتے ہیں۔ ادھر ڈوبے ادھر نکلے، یعنی اگر مشرق میں کوئی اہل ایمان معتبر مشہور ہستی پیدا ہوتی ہے تو وہ مغرب میں بھی کوئی ہو سکتی ہے۔ ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، بہت زبردست اشعار ہے یہ آپ کو بیٹا آگے بھی کام آئیں گے بڑی کلاسز میں، یہ آپ نے لرن کرنے اچھی طرح سے۔ اچھا جی چلیں، اب لیکچر جو ہے آپ کا کافی شارٹ ہے ٹائمنگ آج فرائیڈے کی وجہ سے، تو تھوڑا سا ریکال کر لیں آج جو کیا ہم نے۔ سب سے پہلے یہ شعر لکھنا ہے آپ نے، پرسنالٹی میں ہو یا کسی بھی حوالے سے آپ کا ایسے ہو، اس میں آپ نے اشعار جو ہے لازمی لکھنے ہیں 1-2، اس سے جو ہے بڑا فرق پڑ جاتا ہے بیٹا۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، تعارف دینا ہے، یعنی کہ جو مشہور ہستیاں ہوتی ہیں وہ اللہ کے حکم سے، جہاں اللہ کو جس قوم کی بھلائی بہتری منظور ہوتی ہے وہ وہاں پیدا ہوتی ہیں، اور تاریخ میں ان کو سنہرے لفظوں سے یاد کیا جاتا ہے۔ نمبر 2 پوائنٹ بتایا پیدائش کا، 9 نومبر 1877 کو پیدا ہوئے اور سیالکوٹ میں پیدا ہوئے، صوفی نور محمد کے گھر پیدا ہوئے۔ پھر تعلیم میں آ جاتی ہے کہ پرائمری میں بھی وظیفہ لیا، مڈل میں بھی وظیفہ لیا، پھر ایف اے تک تعلیم آپ نے سیالکوٹ سے حاصل کی، پھر آپ لاہور آگے گورنمنٹ کالج لاہور سے آپ نے فلسفہ میں ایم اے کیا، اس کے بعد کیمبرج یونیورسٹی سے بار ایٹ لا کیا اور جرمنی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی، یعنی اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ پھر اس کے بعد اقبال کی شاعری ہے، اقبال نے اپنی شاعری سے مسلمان نوجوانوں کے دلوں میں آزادی کی تحریک پیدا کی، امنگ پیدا کی، اور اس کے بعد ان کی شاعری نے جو ہے لوگوں کو بیدار کیا۔ ٹھیک ہے، بعد میں کتابیں لکھیں گے۔ پھر آتا ہے جی تصور پاکستان، اقبال نے پاکستان کا تصور دیا اور اس وجہ سے ان کو مفکر پاکستان کہا جاتا ہے۔ اقبال نے جب دیکھا کہ ہندو جو ہیں وہ مسلمانوں کو اپنا غلام بنانے پہ تلے ہیں، تو آپ نے تصور پاکستان کا تصور دیا، اس وجہ سے آپ کو مفکر پاکستان کے لیے سوچنے والا۔ علامہ اقبال ہمارے قومی شاعر ہیں، انہوں نے فارسی اور اردو دونوں میں زبانوں میں کتابیں لکھی ہیں، اور ان کی کتابوں کے نام جو ہیں وہ آپ نے بتا دینے ہیں، اردو کی کتابیں یہ ہیں اور فارسی کی کتابیں یہ ہیں۔ پھر آ جاتی ہے وفات، 21 اپریل 1938 یعنی 1938 کو آپ کی 1938 کو وفات ہوئی ہے، اور اس کے بعد ہم نے این پہ یہ اشعار یہ والا، جہاں میں اہل ایمان صورت خورشید جیتے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے۔ ٹھیک ہے بیٹا، ہاں جی کوئی کوشچن ہو تو وہ پوچھ لیں، کیونکہ میٹنگ جو ہے آپ کی اینڈ ہونے والی ہے۔ آپ کو یہ میں واٹس ایپ کر دیتی ہوں۔ ٹھیک ہے بیٹا، اللہ حافظ۔